लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाज़रीन हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। हमारे बहुत सारे नाज़रीन तहज्जुद की नमाज के ताल्लुक से उसके वक्त को लेकर पूछते हैं। किसी ने पूछा कि शुरू कब वक्त होता है, किन्होंने टाइम लिखा कमेंट्स में कि हम 3:30 बजे जागे या 3:45 पे जागे, हम उस वक्त तहज्जुद पढ़ सकते हैं कि नहीं। यानी तहज्जुद की नमाज के वक्त को लेकर हमारे काफ़ी लोगों ने सवाल किए हैं। कई ने टाइम पूछा है कि हम कितने टाइम तक पढ़ सकते हैं और कितने बजे इसका वक्त शुरू होता है। कई हमारे नाजरीन ने यह भी पूछा है और पूछने वाले भी मुख्तलिफ शोबाजात से हैं, कई सूबे से हैं। कोई गुजरात से पूछ रहे हैं, तो कोई कर्नाटका से पूछ रहे हैं, कोई बिहार से पूछ रहे हैं, तो अलग अलग इलाकों से पूछ रहे हैं। तो चूंकि अलग अलग इलाकों में वक्त अलग अलग होता है जी, हर इलाके में सेम वक्त नहीं होता। नमाज के औकात आप देख लें। आप अगर मध्य प्रदेश में, मैं मध्य प्रदेश में हूँ, मध्य प्रदेश में जो नमाजें वक्त की होती हैं, आप बंगाल के इलाके में देख लें तो आपको तकरीबन 40-45 मिनट का फर्क समझ में आएगा। यानी वहां मगरिब की नमाज तकरीबन 40 मिनट पहले हो जाती है, उसके बाद यहाँ होती है, और फिर इसके आगे जाएंगे तो और ताखिर से होती है। तो चूंकि हर जगह नमाज का वक्त अलग अलग रहता है, इसलिए किसी को ये बता दिया जाना कि इतने बजे, अच्छा ये भी बात है कि हर इलाके में नमाज का वक्त अलग अलग भी होता है और हर तारीख में भी अलग अलग होता है। तो कमेंट्स अगर कोई ये पूछ रहे हैं कि तहज्जुद का आखिरी वक्त कौन सा है, टाइम पूछ दिए कि इतने टाइम पे क्या आखिरी है, तो है नहीं। तो मैं एक टाइम बता दूं, फिर वो अगले दिन, अगले कुछ दिनों के बाद वो टाइम बदल जाएगा। आप देखते होंगे कि जब जाड़े के दिन होते हैं तो नमाजों का वक्त कुछ और होता है, गर्मी के दिनों में नमाजों का वक्त कुछ। गर्मी के दिनों में मगरिब की नमाज 7:05 तक पहुंच जाती है और अभी 7 बजे ईशा की नमाज हो रही है। तो ये नमाजों का वक्त भी आगे पीछे होता रहता है। अब जब नमाजों का वक्त भी आगे पीछे होता रहता है, अलग अलग इलाकों में नमाजों का वक्त भी अलग अलग होता है, तो ऐसी सूरत हाल में कंफर्म ये कर देना कि आप इतने बजे तक तहज्जुद पढ़ सकते हैं, ये वो भी यूट्यूब के वीडियो के कमेंट्स में लिखना, ये बड़ा मुश्किल मसला है। तो अब इसका हल क्या है, क्या करें हमारे नाज़रीन क्या करें कि इनको पता चले कि ये तहज्जुद की नमाज वक्त कब शुरू होता है और कब तक पढ़ सकते हैं। इसके लिए मैं इंशाल्लाह आपको बेहतरीन रहनुमाई आज पेश करने वाला हूं। आप इसको सुने पूरे बयान को, अल्लाह ने चाहा तो आपकी बेहतरीन रहनुमाई होगी और आपके सारे मामलात क्लियर हो जाएंगे। तहज्जुद की नमाज की जहां तक शुरुआत की बात है कि वक्त शुरू कब होता है, तो वक्त शुरू होने का ताल्लुक तो यह है, आप जहां पर भी हैं, दुनिया में किसी कोने पर है, अगर आप तहज्जुद की नमाज की शुरुआती वक्त का पूछ रहे हैं तो शरअन तहज्जुद की नमाज का वक्त शुरू होता है आपके ईशा की नमाज के बाद सो के उठने पर। ईशा की नमाज आपने पढ़े, उसके बाद सो गए, सो के जैसे ही उठे आपके लिए तहज्जुद का वक्त है जी। जब उठे, जैसे मान लीजिए इन दिनों 7, सवा 7 बजे भी कई जगह ईशा की नमाज हो जाती है। 7 बजे ईशा पढ़े, आप 7:30 बजे तक खाने से फारिग होकर सो गए, 8 बजे आप बेदार हो गए, तो 8 बजे आपके लिए तहज्जुद का वक्त हो गया है। आप 8 बजे तहज्जुद की नमाज पढ़ सकते हैं। 9 बजे आपकी नींद खुली, 9 बजे पढ़ सकते हैं। 10 बजे खुली, 10 बजे पढ़ सकते हैं। यानी जब आप एक नींद लेकर के उठे, आपके लिए तहज्जुद का वक्त है। शुरुआती वक्त तो एक क्लियर है, ये तो बहुत शुरुआती वक्त जो है तहज्जुद का, कि तहज्जुद का वक्त शुरू कब होता है, ये बहुत आसान है, जब सो के उठ जाएं। हाँ, आखिरी वक्त है फजर की नमाज शुरू करने से पहले। ऐसा नहीं कि फजर का वक्त सो के उठ रहे हैं तो उसी वक्त तहज्जुद पढ़ सकते हैं, ऐसा नहीं है। ईशा की नमाज पढ़ के सोए और फजर का वक्त शुरू होने से पहले जब बेदार हो गए, वो आपके तहज्जुद का वक्त है। अगर कोई ईशा की नमाज पढ़ के सोया और फजर का वक्त शुरू हो गया, उस वक्त नींद से उठा है, इस बीच बेदार नहीं हुआ है, तो उस वक्त जो उठा है वो तहज्जुद का वक्त नहीं है उनका। क्योंकि तहज्जुद का जो वक्त रहता है वो फजर का वक्त शुरू होने तक ही रहता है। फजर का वक्त शुरू हो गया, अब तहज्जुद का वक्त खत्म है, अब आप तहज्जुद नहीं पढ़ सकते। नवाफिल अगर पढ़ेंगे भी तो नफल नमाजें होंगी, लेकिन तहज्जुद नहीं कहलाएगी। तहज्जुद तब कहलाएगी जब आप उसको फजर का वक्त शुरू होने से पहले अदा करें। तो शुरुआती वक्त तो हो गया कि आप जब सोकर उठें, आपके लिए तहज्जुद का वक्त है। तहज्जुद का वक्त खत्म कब होता है, तो तहज्जुद का वक्त खत्म होता है फजर का वक्त शुरू होने में। जैसे ही फजर का वक्त शुरू होता है, तहज्जुद का वक्त खत्म हो जाता है। ये मैं आसान कर देता हूं।
اگر یہ تھوڑا مشکل لگ رہا ہے تو آسان آپ یہ سمجھیں کہ رمضان کے دنوں میں جیسے ہی سحری کا وقت ختم ہوتا ہے ویسے ہی تہجد کا وقت ختم ہو جاتا ہے. جب تک سحری کا وقت ہے تب تک تہجد کا وقت ہے. رمضان کے دنوں میں جیسے ہی ختم سحری کا اعلان ہوتا ہے نا کہ اب سحری کا وقت ختم ہو گیا ہے، یہ اعلان کا مطلب ہوتا ہے کہ فجر کا وقت شروع ہو گیا ہے، تہجد کا وقت ختم ہو گیا ہے. تو سحری کا وقت جب تک موجود ہے تب تک تہجد کا وقت ہے. جیسے ہی سحری کا وقت ختم ہوا تہجد کا وقت بھی ختم ہو گیا. یہ یاد رکھیے گا. اب سال بھر رمضان تو رہتا نہیں ہے. یہ نہیں کہ سال بھر رمضان ہے اور سال بھر کارڈ چھپتے ہو اور سال بھر مساجد میں اعلان ہوتے ہو، ایسا تو ہے نہیں. تو ایک مہینہ تو آسان ہے تہجد کے وقت کے لیے، کہ رمضان کا جو مہینہ ہے اس میں بڑا آسان ہو گیا آپ کے لیے کہ جیسے ہی ختم سحری کا ہر ہاتھ میں کارڈ ہوتا ہے، موبائلوں میں ہوتا ہے، اور بڑا علماء کرام مدرسے وغیرہ شائع کرتے ہیں جو رمضان کا سحری افطار کا ٹائم ٹیبل ہے. تو اس میں سحری کا وقت جب تک ہے تب تک تہجد وقت ہے. تو رمضان میں تو آسان ہے، ہر ہاتھ میں کارڈ ہوتا ہے، لوگوں کو پتا رہتا ہے کہ ختم سحری کا وقت کیا ہے. لیکن رمضان کے علاوہ کے لیے کیا کریں؟ رمضان کے علاوہ تو ایسا تو نہیں تھا، 12 مہینے کے کارڈ تو چھپتے نہیں ہیں. تو رمضان کے علاوہ کیا کریں آپ کہ آپ کو تہجد کا وقت پتا رہے؟ تو اس کے لیے میں آپ کو عرض کرتا ہوں، دعوت اسلامی نے ایک ایپ بنایا ہے جو پریئر ٹائم کر کے ایک ایپ ہے دعوت اسلامی کا. یہ آپ گوگل پلے میں جا کر کے آپ جب اس کو دیکھیں گے، پلے سٹور میں، تو پلے سٹور میں جا کر کے دیکھیں گے تو الحمدللہ اس میں آپ سرچ کریں گے IT دعوت اسلامی لکھیے گا اور اس میں لکھیے گا پریئر ٹائم. IT دعوت اسلامی لکھ کے سرچ کریں تو بھی ان کے سارے ایپ آ جائیں گے. اسی میں ایک پریئر ٹائم ہے، یا پریئر ٹائم لکھ دیں، اس کے بعد IT دعوت اسلامی لکھ دیں سرچ میں، سرچ باکس میں، تو آپ کے سامنے پریئر ٹائم ایک ایپ ہوگا. بڑا پیارا ایپ انہوں نے بنایا ہے یہ. اس ایپ کو آپ اپنے موبائل میں انسٹال کریں اور اس کے بعد اس کو اپنا لوکیشن سیٹ کریں. لوکیشن سیٹ کرنے کا آتا ہے، آپ نہیں بھی کریں تو آٹومیٹک خود بھی ہو جاتا ہے. پھر وہ آپ کا لوکیشن لیتا ہے کہ آپ کہاں پر ہیں، پھر آپ کے لوکیشن کا وہ ٹائم ٹیبل آپ کو بتاتا ہے انٹرنیٹ کی مدد سے. تو اس میں آپ الحمدللہ دیکھ سکتے ہیں جیسے آپ ٹائم سیٹ ہو جائے گا آپ کا، جیسے آپ کا لوکیشن سیٹ ہو جائے گا اس ایپ میں، تو آپ کو 5 وقت کی نماز کا ٹائم وہ لکھا ہوا بتاتا ہے. آپ اردو جاننے والے تو وہ ایپ اردو میں بھی موجود ہے، ہندی جاننے والے تو ہندی میں بھی موجود ہے، انگلش میں بھی موجود ہے. تو جو زبان آپ کو آسان ہے وہ اس پہ آپ لے لیں اس کو اور اس کو دیکھیں. تو اس میں جو فجر کا وقت لکھا ہے، اس میں فجر کا، ظہر، عصر، عشاء 5 وقت کی نماز کا وقت اس میں کلیئر ہے. تو اس میں جو فجر کا وقت لکھا ہے کہ فجر کا وقت مان لیجئے 5:30 بجے شروع ہو رہا ہے، تو 5:30 بجے اگر فجر لکھا ہے تو مطلب یہ شروع کا وقت ہے. 5:30 بجے فجر شروع ہو گیا، اب یہ 5:30 بجے ہی تہجد کا وقت بھی ختم ہو گیا. جو فجر کا وقت شروع لکھا ہے اس میں وہ تہجد کا آخری وقت ہے، اس سے پہلے تہجد پڑھنی پڑے گی. تو اس ایپ کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، یہ بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے. دوسری نمازوں کے لیے بھی، تہجد کے لیے بھی، دیگر نمازوں کا بھی کئی بار لوگ پریشان ہوتے کہ پتہ نہیں وقت بچائے کہ نہیں، کبھی تاخیر ہو گئے نماز میں تو پریشان ہوتے کہ ٹائم بچائے کہ نہیں. تو وہ ایپ بہت رہنمائی کرتا ہے. خود میں اس کو کئی سال سے استعمال کرتا ہوں، میں نے بہت فائدے مند پایا اس کو. آپ بھی اس کو اپنے موبائل میں لے لیں تو 5 وقت کی نماز، زوال کا وقت اور کعبے کا ڈائریکشن وغیرہ بہت الحمدللہ اچھی چیزیں اس میں ہیں. میں اللہ نے چاہ تو جو ڈسکرپشن ہے اس میں میں کوشش کروں گا کہ اس ایپ کے جو لنک ہے اگر شیئر ہو سکتا ہے تو میں اس کو انشاءاللہ شیئر کر دوں گا. آپ یا تو کمنٹس میں یا ڈسکرپشن میں اس کو شیئر کروں گا، آپ اس جگہ سے بھی آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا. امید ہے میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.